अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फुतरुस में हाज़िर खिदमत है। अगर आप अपनी आवाज़ करबला तक पहुंचाना चाहे तो ज़रूर कॉल कीजिए, इंशाअल्लाह हाज़िर खिदमत है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, मौला को सलाम कीजिए। सलाम अलल हुसैन वला अली इब्न हुसैन वला औलादिल हुसैन वला असहाबिल हुसैन। मेरे मौला, मेरे आका, मेरे मुर्शिद, मेरे मौला, आप मेरी आवाज को सुन रहे हैं। मौला मौला मेरी तमाम दिली हाजात को कबूल फरमाइए। मौला हमें मारफत इलाही और मारफत मोहम्मद वाले मोहम्मद नसीब फरमाइए। मौला मेरे शौहर और मेरी जितनी भी मुश्किलात हैं दूर फरमाइए। मेरी बेटी दारैन फातिमा को सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाइए। मुझे मेरे शौहर को खुशियों के साथ आबाद-ओ-शाद रखिए और मेरे शौहर का मौला रिज़्क की फरावानी अता फरमाइए। और मेरे मौला मेरे पापा सैयद मुंतज़िर हुसैन शाह को लंबी सेहत वाली जिंदगी अता फरमाइए, उनकी मुश्किलात हल फरमाइए। और मेरी मम्मा को भी सेहत वाली जिंदगी अता फरमाइए। और मौला मेरी जितनी हाजात है मौला आप तो दिलों के हाल जानते हैं। मौला हमारी तमाम दिली हाजात को कबूल फरमाइए। मौला खुशियां अता फरमाइए। हमारे 12वें आका का ज़हूर जल्द हो जाए। मौला अल्लाह पाक और मोहम्मद वाले मोहम्मद हमसे राजी हो। मौला हमें अपनी नगरी दिखाइए। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्ला। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इस खुलूस को कबूल फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामत रहे। तमाम मोमिनीन जो खुलूस से मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करते हैं, मौला इन सब के सलाम को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाईजान अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम। जी आपकी आवाज़ करबला में है, अपने मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलल हुसैन वाला अली बिन हुसैन वाला औलादिल हुसैन वाला असहाबिल हुसैन वाला अंसारिल हुसैन वाला अशियतिल हुसैन। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद या अली या अली या अली। परवरदिगार आलम तमाम मोमिनी मोमिनात की जो भी परेशानियों को खत्म करने वाला इलाही आमीन। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के पाक ताजील मौला के ज़हूर में भी ताजील फरमा मेरे मौला। जो भी हाजतमंद हैं मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के सदक़े की शरई हाजात मंजूर मकबूल फरमा। बहुत शुक्रिया आगा जान। सलामत रहे। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम सैयद सज्जाद मजलूम मास करबला वाक़िर। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम जाफर सादिक। अस्सलाम वालेकुम मौला। अस्सलाम वालेकुम सादिक वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद किया मोहम्मद करी। अस्सलाम वालेकुम जामिन नबी सलाम अल्लामान अल्लामान अल्लाह मुझे मौला मेरा रहमान रो करीम या अल्लाह मरवाइन या रब्बना या तो सब के नो अपन प्यारा लमक आबाद बाबा मौला कुन मुझे कुरान को इलाही आमीन। इलाही आमीन। की सजदा या
نہ کر دو اللہ بخش مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو مومنین ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے، میسج کرتے ہیں یا کال کرتے ہیں، مولا تمام مومنین کے جو بھی حوائج ہے، مولا حوائج کو برآوردہ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے۔ جی میں امام حسین سے صرف اتنا عرض کرنا چاہتی کہ مولا ہم پر رحم کریں، الہی میرے آمین۔ بچوں کو بدلے نظر بد سے بچائیں اور ہمیں در پہ بلائے۔ اور الہی پاکستان میں اس وقت صورتحال چل گئی ہے زلزلے کے متعلق کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں مولا رحم کرے الہی آمین۔ اور ہمیں اپنے در پہ بلائیں، بس اتنی گزارش ہے۔ الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ السلام فرمائیں۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم یا مولائی یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے میرے مولا حسین، اے میرے سید و سردار آقا، آپ پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو مولا۔ مولا آپ کی شہادت پہ سلام۔ مولا ہمیں فخر ہے، ہمیں ایسا امام ملا ہے، ایسا صابر امام کہ جس نے اپنا سب کچھ لٹا دیا خدا کے دین کے لیے، خدا کی محبت کے لیے۔ مولا آپ کی اس محبت پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو مولا، ہماری جانیں قربان ہو جائیں آپ پر، آپ کی محبت پہ۔ اے مولا حسین، ہماری دنیا آخرت اچھی کر دیجئے یا امام۔ آپ کو آپ کی ماں فاطمہ زہرا علیہ السلام کا واسطہ مولا، ہماری والدہ کو حیات دے دیجئے، زندگی دے دیجئے مولا۔ ہماری بہن بھائیوں کے، ہماری بھانجی بھانجوں کے، ہم سب کے نصیب کھول دیجئے مولا۔ میرے مولا حسین، آپ کو آپ کی بیٹی جناب سکینہ کا واسطہ، میرے بھانجے بجاد حسین، محمد حسین، انہیں صحت دینا مولا۔ مولا میری والدہ کو صحت دیجیے گا، زندگی دیجیے گا مولا حسین۔ آپ مجھے وہ علم اور عمل معرفت دے دیجیے، پاکیزگی دے دیجیے یا امام، جو میرے حق میں بہتر ہے میرے مولا، جو دنیا میں بھی میرے لیے نجات کا مولا اور آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ بنے یا امام۔ امام حسین مجھے معرفت دے دیجیے اپنے وقت کے امام کی، کہ ان کی صدا پہ لبیک کہہ سکوں یا امام۔ آپ کو آپ کے بھائی جناب مولا عباس کا واسطہ، آپ کو آپ کے بیٹوں کا واسطہ، ان میں کوئی باب الحوائی سے تو کوئی باب المراد ہے مولا۔ آپ کو آپ کے بیٹے کا واسطہ، حضرت علی اکبر کی جوانی کا واسطہ مولا، ہماری دنیا آخرت اچھی کر دیجیے مولا، یمن کے حالات ٹھیک ہو جائے، امام زمانہ کا ظہور ہو جائے مولا، ان کی صدا پہ لبیک کہہ سکیں یا امام زمانہ مولا۔ ہمیں وہ زندگی دے دیجیے امام، حضرت حر جیسا، جناب فضہ جیسی کنیز مولا ہمیں اپنی بنا دیجیے یا امام حسین، اپنی معرفت کے ساتھ زیارت کرا دیجیے یا مولا یا ابا عبداللہ مولا۔ جلد سے جلد روزے پہ بلا لیجیے یا امام۔ میں اپنی فیملی بہن بھائیوں کے سب کے ساتھ ہوں، میرے بھائیوں کو نیک اور پاک و پاکیزہ ازدواج ملے، میری بہنوں کو نیک اور پاک و پاکیزہ ازدواج ملے، میری بہنوں بچوں کو بھی نیک اور پاک و پاکیزہ ازدواج ملے مولا حسین۔ آپ کو آپ کی سورہ فجر کا واسطہ مولا، جو آپ کو پسندیدہ سورہ ہے مولا، آپ کو ہدیہ کروں گی مولا۔ میرے بڑے بھائی، میری بہن نسیم، فاطمہ اور نور جہاں مولا، ان کی مولا، اور جو میری بہنیں، میری بھانجیاں، ہم سب ہیں مولا، ہم سب کو مولا دل کی مرادوں کو پورا کر دیجیے مولا۔ میں آپ کو سورہ فجر ہدیہ کروں گی مولا حسین، بس ہماری ساری دنیا آخرت کے کام ہوتے چلے جائیں یا امام۔ ہمارے معاف فرما دیجیے گا، آج کا وہ دن ہے جو شب جمعہ ہے، ہمارے مرحومین کا دن ہے مولا، ان کی طرف سے بھی سلام قبول کیجیے اور مولا ان کی مغفرت فرمائیے گا، ہماری بھی مغفرت فرمائیے گا۔ الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، مشکلات کو حل فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی علیہ السلام مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔
बिस्मिल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिन शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह वल हुसैन अस्सलाम वालेकुम या अली इब्न हुसैन अस्सलाम वालेकुम या औलाद अल हुसैन अस्सलाम वालेकुम या असहाब अल हुसैन अस्सलाम वालेकुम या अरवाह अल हुसैन अस्सलाम वालेकुम या बकियतुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या सकाए सकीना अस्सलाम वालेकुम या साकिए ताशिए करबला अस्सलाम वालेकुम या फखरे उम्मुल बनीन अस्सलाम वालेकुम या फखरे कमरे बनी हाशिम अस्सलाम वालेकुम या फखरे शेर खुदा अस्सलाम वालेकुम या बिनते नबुआ अस्सलाम वालेकुम या बिनते अमीरुल मोमिनीन अस्सलाम वालेकुम या बिनते बीबी खदीजा कुबरा सैयदतुन निसा अस्सलाम वालेकुम या बिनते बीबी फातिमा ज़हरा सिद्दीक़ा कुबरा अस्सलाम वालेकुम या शरीकतुल हुसैन अस्सलाम वालेकुम या सानिया ज़हरा अस्सलाम वालेकुम या बीबी ज़ैनब कुबरा सलाम अलैहा अस्सलाम वालेकुम या इमाम ज़ामिन याहू अस्सलाम वालेकुम या इमाम गरीबुल गुरबा अस्सलाम वालेकुम या इमाम मौला रज़ा अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन अस्सलाम वालेकुम या अबुल हसन अस्सलाम वालेकुम या इमाम अली इब्न अबी तालिब अस्सलाम वालेकुम या वारिस नूह नबीउल्लाह अस्सलाम वालेकुम या वारिस इब्राहिम खलीलुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या वारिस मूसा कलीमुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या वारिस ईसा रूहुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या वारिस मोहम्मद हबीबुल्लाह अस्सलाम वालेकुम या वारिस अमीरुल मोमिनीन अस्सलाम वालेकुम या वारिस इमाम हसन अलैहिस्सलाम अस्सलाम वालेकुम या वारिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अस्सलाम वालेकुम या वारिस बीबी खदीजा कुबरा सैयदतुन निसा अस्सलाम वालेकुम या वारिस बीबी फातिमा ज़हरा सिद्दीक़ा कुबरा अस्सलाम वालेकुम या वारिस बीबी ज़ैनब कुबरा अस्सलाम अलैहा बारगाह जो मोमिन की हाजात हैं मुझ समेत उनकी हाजात कबूल फरमाए। बारगाह जो मोमिन मुझ समेत करबला आना चाहते हैं उनकी करबला की ज़ियारत नसीब फरमा, जन्नत के राह से दिखा दे। बारगाह इन पुत्र को अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखना। बारगाह ज़माने में कोई गम नहीं देना सवाए गम में मजलूम में करबला के। बारगाह हमें किसी का मोहताज न करना, मोहताज करना अपना करना, मौला हुसैन का करना, गैब में मदद फरमाना, कर्ज मर्दूद फरमाना, मर्दूद। बारगाह जो मुमकिन की हाजात है अपनी बारगाह कबूल मकबूल फरमाए। बारगाह सुन मेरे बाबा की लंबी उम्र के लिए दुआ, अम्मा की सेहत के लिए दुआ, भाई के लिए दुआ, भाई के बच्चों के लिए दुआ, मेरे बच्चों के लिए दुआ, सारे मोमिन के बच्चों के लिए दुआ। बारगाह हमें अपने आप से दूर न करना, मौला हुसैन से दूर न करना। ये जो सिलसिला चल रहा है इसे दायम कायम रखना। बारगाह हमारी हाजिरी कबूल मकबूल फरमाना। बारगाह हमें मौला हुसैन से दूर न करना। बारगाह जो हाजात है अपने बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या बाबुल हवाइज, लब्बैक या बाबुल हवाइज, लब्बैक जनाब अली अकबर, लब्बैक जनाब अली असगर, लब्बैक जनाब घोट कासिम। जी मौला सलामत। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाअल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलाम अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए। जी बिस्मिल्लाह फरमाए। फातिमा फातिमा कराची। सलामत है। नाम या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अमीर अल-मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम का खुतबा नंबर 1 नहजुल बलागा। तमाम हम उस अल्लाह के लिए है जिसकी मदह तक बोलने वालों की रसाई नहीं, जिसकी नेमतों को गिनने वाले गिन नहीं सकते, ना कोशिश करने वाले इसका हक अदा कर सकते हैं, ना बुलंद परवाज हिम्मतें से पा सकती है, ना अक्लो फहम की गहराइयाँ इस तक पहुँच सकती हैं। इसके कमाल जात की कोई हद मुअय्यन नहीं, ना इसके लिए तौसीफी अल्फाज हैं, ना इसकी इब्तिदा के लिए कोई वक्त है जिसे शुमार में लाया जाए, ना इसकी कोई मुद्दत है जो कहीं खत्म हो जाए। इसने मखलूकात को अपनी कुदरत से पैदा किया, अपनी रहमत से हवाओं को चलाया, थरथराती हुई जमीन पर पहाड़ों की मीखे गाड़ी। दीन की इब्तिदा इसकी मार्फत है, कमाल मार्फत इसकी तस्दीक है, कमाल तस्दीक तौहीद है, कमाल तौहीद तंज़िया और अखलास है। कमाल तंज़िया और अखलास ये है कि इसकी सिफतों की नफी की जाए। हर सिफत शाहिद है कि वो अपने मौसूफ की गैर है, हर मौसूफ शाहिद है कि उस सिफत के अलावा कोई चीज नहीं। लिहाजा जिसने ज़ात इलाही के अलावा सिफात मानने से इनकार किया और एक दूसरा साथी मान लिया, जिसने इसकी ज़ात और कोई और साथी माना, इसने दो ही पैदा की, जिसने दो ही पैदा की इसने जुज़ बना डाला। अल्लाह ताला ने आदम का तख्लीक के बारे में इसे एक नरम, अल्लाह ने सख्त और नरम ऊंची जमीन से मिट्टी जमा की, इसे पानी से इतना भिगोया कि साफ होकर निखर गई, तगी से इतना गूंदा कि इसमें लस पैदा हो गया। इससे एक ऐसी सूरत बनाई जिसमें मोड़ है, जोड़ है, आजा है, मुख्तलिफ हिस्से हैं। यहाँ तक ये सुखाया वो खुद थम गई, इतना सख्त किया कि खनखनाने लगी।
ایک وقت معین تک اسے یوں ہی رہنے دیا، پھر اس میں روح پھونکی، ایک انسان کی صورت میں کھڑی ہو گئی جو قواعد ذہنی کو حرکت دینے والا ہے، فکری حرکات سے تصرف کرنے والا ہے، جواہر سے خدمت لینے والا ہے۔ پھر اللہ نے فرشتوں سے چاہا کہ اس کی سونپی ہوئی ودیعت ادا کریں، اس کے پیمان و وصیت کو پورا کریں جو سجدہ آدم کے حکم کو تسلیم کرنے اور اس کی بزرگی کے سامنے تواضع و فروتنی کے لیے تھا۔ اس لیے اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا، اسے عصبیت نے گھیر لیا، بدبختی اس پر چھا گئی، آگ سے پیدا ہونے کی وجہ سے اپنے کو بزرگ و برتر سمجھا، کھنکھناتی ہوئی مٹی کی مخلوق کو ذلیل جانا اللہ نے اسے مہلت دی تاکہ وہ پورے طور پر غضب کا مستحق بن جائے، بنی آدم کی آزمائش پایہ تکمیل تک پہنچے، وعدہ پورا ہوا، چنانچہ اللہ سے کہا تجھے وقت معین کے دن تک کی مہلت ہے۔ پھر اللہ نے آدم کو اس گھر میں ٹھہرایا جہاں ان کی زندگی خوشگوار رکھی، انہیں شیطان اور اس کے دعوت سے بھی ہوشیار کر دیا، لیکن ان کے دشمن نے ان کی جنت پر ٹھہرنے کا انہیں کے کام سے مل جل کر حسد کیا، آخرکار انہیں فریب دیا۔ آدم نے یقین کو شک اور ارادے کے استحکام کو کمزوری کے ہاتھوں بیچ ڈالا، مسرت کو خوف سے بدل لیا، فریب اور خودداری کی وجہ سے ندامت اٹھائی۔ پھر اللہ نے آدم کے لیے توبہ کی گنجائش رکھی اور انہیں رحمت کے کلمے سکھائے، جنت میں دوبارہ پہنچانے کا ان سے وعدہ کیا۔ ربنا تقبل منا انک انت مولا آپ کی اس توسل کو قبول فرمائے، اللہ آپ کی جو بھی نیک حاجات ہیں مولا قبول فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ جو مومنین حوائج رکھتے ہیں مولا حوائج کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ فرمائے، مولا کو سلام کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا ابو الغوث، السلام علیکم یا ابو صالح والفضل العباس، السلام علیکم یا بقیت اللہ فی الارض، السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، السلام علیکم یا اہل البیت النبوت و معدن الرسالت۔ حق عقیدت میں اس طرح ادا کرتی ہوں، یا علی کہہ کے محمد کی ثنا کرتی ہوں، قیمت سب اگر تیری زیارت آقا، با خدا شوق سے میں جان فدا کرتی ہوں۔ ماشاءاللہ۔ سب کو مالک تیرا، پروردگارہ تمام تعریفیں تیرے لیے، درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر۔ مالک ادا کرتی ہوں اس سعادت پہ، اس نعمت پہ کہ تو نے ہمارے دلوں کو محبت اہل بیت سے، مودت اہل بیت سے، معرفت اہل بیت سے منور فرمایا ہے۔ پروردگار تجھے واسطہ تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور ان کی پاک آل کا، پروردگار تجھے واسطہ اس مظلوم حسین کا، تجھے واسطہ مولا و آقا امام حسین علیہ السلام کے ناحق خون کا، تجھے واسطہ، تجھے چادر زینب کا واسطہ پروردگار، ہمارے وقت کے حسین کو، ہمارے وقت کے امام زمانہ کو اس نے ظہور عطا فرما پروردگار، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، تجھے واسطہ میرے وقت کے امام زمانہ کا، تجھے تیری آخری حجت کا واسطہ پروردگار۔ آج شب جمعہ ہے، ہم تمام مومنین و مومنات کے گناہان کبیرہ صغیرہ کو معاف فرما دے پروردگار، معاف کرنا تیری رحمت کا فیصلہ ہے، ہمیں معاف فرما دے، ہمارے ایسے گناہوں کو معاف فرما دے جو ہمیں نا امید کرتے ہیں پروردگار، ہمارے ایسے گناہوں کو معاف فرما دے جو دعا قبول نہیں ہونے دیتے، ہمارے ایسے گناہوں کو معاف فرما دے پروردگار جو ہمارے وقت کے حسین امام زمانہ سے ہمیں دور کرتے ہیں پروردگار۔ تو ہی غفور الرحیم ہے، تیرے سوا کون ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف کرے، تیرے سوا کون ہے جو غلطیوں سے درگزر کرے، تو ہی ہے۔ بس پروردگار ہمارے تمام مومنین و مومنات کے دل میں جو حاجات ہیں، تو اللہ کل شیء قدیر ہے، تو بند لبوں کی جنبش
तू लबों की जुम्बश का मोहताज नहीं परवरदिगार, तू बंद लबों की बोली जानता है परवरदिगार, तू लगे शह से ज्यादा करीब है। हम तमाम मोमिनीन और मोमिनात की तमाम दिली हाजात को कबूल और मंजूर फरमा के हम पे आसानी नसीब फरमा। परवरदिगार हमारी किस्मत में कमाते मुकद्दसा लिख दे। परवरदिगार तमाम बीमारों को आज की शब के सदके शफाए कुली अता फरमा, बेरो औलादों को औलाद नरीना अता फरमा, बेरोजगारों को रोजगार अता फरमा, बेघरों को घर अता फरमा, और जिसकी जो हाजत है तो बेहतर जानता है, सबकी हाजात को कबूल और मंजूर फरमा। मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमा, तमाम मोमिनीन और मोमिनात के मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमा। परवरदिगार हमारा खात्मा बिल खैर करना, खात्मा बिल ईमान करना, हमें कब्र की सख्तियों से बचाना, हमें बरज़ों की सख्तियों से बचाना, हमें रोज़े महशर हमारे साथ नरमी का मामला करना। परवरदिगार हमें उन मोमिनीन में शुमार करना जिनका नामाए माल तो उनके दाहिने हाथ में देगा। हमें दुनिया और आखिरत की सख्तियों से बचाना, हमारे साथ अपने बेहतरीन हमें खैर अता फरमा। अल्लाह मरज़ुक़नी जरफ़ फी दुनिया व शिफ़ात हुसैन फिल आखिरह। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। भाई मैं मौला अब्बास का तवस्सुल पेश करूंगी मौला आका हुसैन की बारगाह में तवस्सुल के तौर पे। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। के लिए आज शब जुमा के दिन बिस्मिल्लाह फरमाएं। आबाद रहिए मौला, कोई गम ना दे सवाए गम हुसैन की। आप सबको, आपके तमाम टीम मेंबर्स को, जो भी इस काम में है, जिस कार्य खैर में है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अब्बास शहादत से पहले एक बार मुझे भाई कह दे। अल्लाह अकबर। मेरा बचपन अरमान एक बार मुझे भाई कह दे। इस लश्कर का सरदार था मैं, अब कौन रहा इसमें गाजी। खुद देख जरा मेरी गुर्बत को, अब बस अकबर और असगर हैं गाजी। अल्लाह। क्यों कहता है सरदार मुझे एक बार मुझे भाई कह दे। ढूंढने हैं मुझको अभी तेरी लाश बनानी है, फिर नहर से लाकर लाश तेरी मुझे खैमों में पहुंचानी है। मेरी मुश्किल को आसान कर दे, एक बार मुझे भाई कह दे। असगर की तरह तुझको भी तो गोदी में खिलाया है मैंने, कुछ मांगता हूँ तुझसे एक बार मुझे भाई कह दे। अकबर से बरसी बाहर तो लानी है, इस टूटी कमर से खुद मुझको अकबर की लाश उठानी है। मैं कैसे कर पाऊंगा ये, एक बार मुझे भाई कह दे। वन में ले जाकर असगर को करना है सवाले आप अभी, इस तपते सहरा में हाय फिर कब्र बनानी है इसकी। मेरी कुछ तो हिम्मत बढ़ा दे, मुझे एक बार भाई कह दे। मौला हुसैन आपकी बारगाह में गाजी शहनशाह के कटे शानों का वास्ता पेश करती हूँ। हम तमाम मोमिनीन और मोमिनात की जल्द से जल्द हाजात कबूलियत फरमाए। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह, अस्सलामु अलैकुम या इमाम हसन अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या इब्ने रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या सय्यदुश शुहदा, अस्सलामु अलैकुम या हज़रत इमाम हुसैन अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास अलैहि सलाम, अस्सलामु अलैकुम या शुहदाए करबला। ये मौला अली के लिए कुछ कलाम है। जी बिस्मिल्लाह फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनते ये जमाने वाले हम अली वाले हैं, खाक हो जाएंगे खुद हमको मिटाने वाले। या अली कह के गुजर जाते हैं तूफानों से, परचम अब्बास उठाने वाले। बस अली का साथ हमको दो जहां से प्यारा है, ये है तो सब हमारा है। अजमतें होंगी इनकी बयां कैसे, ये जिनका मर्तबा है, जिनके बेटे हैं जन्नत के सरदार और दुल्हन खैरुन्निसा हैं। वो अली मौला जिनका घर का दर ही मौला है, ये है तो सब हमारा है। इनकी उल्फत की दौलत मिली हमको तो जीना रास आया है। जब हैदर के प्याले पिए हमने तो ईमान जगमगाया है। इश्क हैदर का हमें तो जान से भी प्यारा है, ये है तो सब हमारा है। बस अली का साथ हमें दो जहां से प्यारा है। मुश्किलें मेरी पड़ जाएं मुश्किल में अगर राहों में आए वो, मेरी कश्ती से तूफान जो टकराए तो खुद ही डूब जाए। मेरी कश्ती पे अली मुश्किल कुशा का साया है, ये है तो सब हमारा है। बस अली का साथ हमें दो जहां से प्यारा है। ये हुसैन इब्ने हैदर ने बचपन में कहा खैरुल बरा से, आ मेरे नाना सब कुछ लुटा कर भी करबला जमीन करबला से, मैं बचाऊंगा खुदा के दीन को ये वादा है, ये है तो सब हमारा है।
بس علی کا ساتھ ہمیں دو جہاں سے پیارا ہے. بے شک. بی بی زینب کے لیے ہیں. السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ. ختم ہے پہلے کمال بول رہی ہے زینب. کون بولے گا جہاں بول رہی ہے زینب. تیر و شمشیر و سینہ ہو کے ستم کے لشکر تھک گئی سب کی زباں بول رہی ہے زینب. مدتوں بعد سنا پھر سے علی کا لہجہ کیسے جھولے نہ ازاں بول رہی ہے زینب. چن رہا ہے ادب نہج بلاغا لفظیں اپنے بابا کی زباں بول رہی ہے زینب. ہو گئی جیت 72 شہداء کی ثابت. ہو گئی جیت 72 شہداء کی ثابت لے کے غازی کا نشان بول رہی ہے زینب. اے یزید اس سے بڑی تیری ہار کیا ہوگی وہ تیرا گھر ہے جہاں بول رہی ہے زینب. جزاک اللہ خیر. سلامت رہے. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام بیٹا. جی بسم اللہ فرمائے. آپ کی آواز کربلا میں ہے. مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین والا غریب الغربا علی ابن موسی الرضا. السلام علیکم شہزادی معصومہ بنت موسی بن جعفر. السلام علیکم یا فرزند زہرا ابن الزہرا عجل اللہ فرج الشریف. السلام علیکم. سلامت رہے. اللہ آپ کی. جی میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. میرا نام ہے علی ذو. سلامت رہے. مولا آپ کو کامیابی اور کامرانیاں عطا فرمائے. جو بھی آپ کے حوائج ہیں مولا حوائج کو برآوردہ فرمائے اور بالخصوص آپ کے والدین کے اوپر مولا خصوصی نظر فرمائے انشاءاللہ. سلامت رہے. خود اللہ کے حفظ و امان میں رہے انشاءاللہ. مومنین جو خلوص سے زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھتے ہیں مولا تمام مومنین کی زیارت کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی علی خاموش بیٹھے ہیں اداسی گھر میں چھائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. اللہ. کہیں بستر پہ منہ ڈھانپے ہوئے زینب ستی ہے. کہیں کلثوم چھپے کے روتی ہے تڑپتی ہے کہ ننھی بچیاں کے عشق سے بھیگی چٹائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. جدھر بھی دیکھتے ہیں جان نظر آتی ہے بچوں کو. در و دیوار میں بس ماں نظر آتی ہے بچوں کو. یہ ننھے بچوں کو تقدیر کس منزل پلائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. کہا بچوں نے رو رو کر خدا را پہ تو آ جاؤ. تھپک کر لوریاں دے کر ہمیں اماں سلا جاؤ. بتاؤ آج تک تنہا ہمیں کیا نیند آئی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. کبھی لپٹے مسلے سے کبھی قرآن کو چوما. کبھی نالین دیکھی بستر ویران کو چوما. کبھی تسبیح ماں کی آنکھ سے اپنے لگائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. جو آئی ماں کی خوشبو فرق پر ایک سائبہ لیکن وہ بچے اور بھی کچھ روئے زیادہ ہچکیاں لے کر. علی نے چادر زہرا جو بچوں کو اڑائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. علی حسرت سے تکتے ہیں کبھی بیتاب ہوتے ہیں. میرے معصوم بچے کسی طرح بھی ماں کے سوتے ہیں. دعائی خالق اکبر دعائی ہے. بنا مادر کے بچوں پر یہ پہلی رات آئی ہے. کہیں کسے علی جو زخم دل پر کھائے بیٹھے ہیں. کلیجے سے حسن حسین کو لپٹائے بیٹھے ہیں. ہائے مشکل کشا پہ وقت یہ مشکل کشائی ہے. ہائے
इल्जाम आ जाए कि बच्चों पर ये पहली मौला आपके इस तवस्सुल को कबूल फरमाए और इंशाल्लाह आपके जो भी हवाइज है मौला हवाइज को बरौरदा फरमाए इंशाल्लाह। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए हुजूर, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम व अला औलादुल हुसैन व असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम व औलादुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम व असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम मौला हुसैन इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम बीबी फातिमा ज़हरा सय्यद निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम बाबुल फजल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम बारे इमाम 14 मासूमीन, अस्सलामु अलैकुम बीवी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहि सलाम। परवरदिगार इस सलाम को मेरा कबूल करना मौला अपनी बारगाह में। खुदावंद आले मोहम्मद की सदक़े से हमारे रिज़्क़ में रोज़ी में इजाफा फरमा, हमारी बरकत नाज़िल फरमा या अल्लाह, हमारे इल्म में इजाफा फरमा या अल्लाह, हमारे रिज़्क़ में इजाफा फरमा। परवरदिगार नागानी अफ़ात से बीमारियों से महफूज फरमा। अल्लाह जहाँ जहाँ मोमिनात परेशान हो अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा। परवरदिगार नागानी अफ़ात से महफूज फरमा या अल्लाह, दुनिया का कोई गम न जैसे गायम है हुसैन के। परवरदिगार आलम मौला हुसैन की ज़ियारत का मुशर्रफ अता फरमा। परवरदिगार दुनिया का कोई गम न जैसे गायम है हुसैन के। या अल्लाह जहाँ जहाँ मोमिनात मौला हुसैन की तमन्ना रखते हैं ज़ियारत की, अल्लाह उनको ज़ियारत नसीब हो आले मोहम्मद के सदक़े से। परवरदिगार मौला हुसैन के सदक़े से हमारा घर अता फरमा। परवरदिगार बीमार करबला के सदक़े से हमें ज़ियारतों से मुनव्वर अता फरमा। मौला हुसैन की मार्फत अता फरमा। इमाम ज़माने की ज़ियारत नसीब हो, इमाम के अनवार में हमें अता फरमा। परवरदिगार आलम नागानी फास से बीमारी से महफूज फरमा। मौला हुसैन आपकी टीम काम कर रही, मौला उसको तरक्की अता फरमा, इस प्रोग्राम को भी तरक्की अता फरमा। हमारे लिए दुआ करना परवरदिगार आले मोहम्मद के सदक़े से। मौला आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। इमाम हुसैन पढ़ती हूँ। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन, इब्न सय्यदुल रहीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम या अबुल फज़ल अब्बास सय्यदी मौला इब्न अमीरुल मोमिनीन इब्न सय्यदुल रसीन, अस्सलामु अलैकुम उख्त शहीदुल मज़लूम, अस्सलामु अलैकुम उख्त शहीदुल मज़लूम, अस्सलामु अलैकुम या साबिरात मुजाहिदात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैकुम साहिब अस्ल ज़मान अलमान अलमान, अस्सलामु अलैकुम शरीफुल कुरान, अस्सलामु अलैकुम ये सफ़ीनतुन निजात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाम हुसैन अब्बास मेरा सलाम कबूल कीजिए, ज़ादा मासूम मेरा सलाम कबूल कीजिए, मेरे खताओं को बख्शना। रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा क़ुना वरहमना वअफ़िना वअफ़ना फिद दुनिया वल आखिरति इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। रब्बाना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमाना, उनके कब्र को शादा करना, उनके रूह को आज़ाद करना। आज शब जुम्मा है, वो उनकी रूह को आज़ाद करने तक ईरान शाम नजब करबला आइम्मा की ज़ियारत करें। मेरे मौला मेरे खताओं को बख्शना, मेरी गलतियों को माफ़ कर देना, मेरी परेशानियां दूर करना, उस वसा शैतान से बचाना। परवरदिगार शैतान के शर से बचाना, रूहानी और जिस्मानी बीमारी दूर करना। रब्बना खुली वाला वाला दयर मिले जा मखलिसा, रब्बना खुली लिमन दखल बैती लिल मोमिनीन वल मोमिनात, रब्बिर रहमा कमा रब्बियानी सगीरा। अल्लाह मरज़ुकना फिद दुनिया ज़ियारतुल हुसैन व फिल आखिरति शफ़ाअतुल हुसैन। अल्लाह मक्तूबना मिन ज़वारिल हुसैन व जअलना मिन बाकिन फिल अज़ाइल हुसैन। अल्लाह मशूरना तहत लबाइल हुसैन, अल्लाह मशूरना फी ज़ुमरातिल हुसैन, अल्लाह मस्क़िलना जन्नात मिन बाबिल हुसैन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ऐ मेरे पाक परवरदिगार, जितने असीर उनको रिहा फरमाना, जितने भूखे उनको सरसरा करना, और जितने बारीला बोसीदा हड्डी वाले मुर्दे उनके सबकी रूहों में, उनकी जिस्म में बारीला जान दे देना, बारीला उनकी रूह को शाद करना। जितने शियाने करा रहे हैं, जितने असीर उनको रिहा फरमाना, जितने बे औलाद हैं पाक परवरदिगार उनकी झोलियां भर देना, नर औलाद नरीना अता करना। मेरे माबूद जो बीमार है, वास्ते बीमार करबला का सबको शिफा कामला अता फरमा, सबको खुशहाली दे और हर बलाओं से, वबा से, बीमारी से, ज़लज़ले से, आंधी तूफान, नाज़हानी आफतों से बचा पाक परवरदिगार। सबकी परेशानियां दूर हो जाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद के अलमद। इमाम का ज़हूर जल्दी हो जाए, इमाम के जाने सार में शामिल हों। परवरदिगार मौला जरूर बुलाएं मुझे, अपनी ज़ियारत कराएं इमाम हुसैन।
मोहर लगा दीजिएगा हज़रत अब्बास। इलाही मेरे खताओं को बख्शना, गलती को माफ कर देना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। तब्दील खराब हूँ। सलामत रहे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। मौला के ज़ुआमान में रहे इंशाल्लाह। जो मोमिनीन दुआ करते हैं मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए और इंशाल्लाह सबको करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। जो मोमिनीन अभी तक करबला नहीं आ सके मौला उनको जल्द अज जल्द करबला आने की तौफीक नसीब फरमाए। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामुअलैकुम। जी बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कराची से बात कर रहा हूँ। आगर अब्बास। सलामत रहे, मौला आपको सलामत रखे। आपकी आवाज़ करबला में है, अगर कुछ आराइज़ है आपके, बिस्मिल्लाह फरमाएं। यस। अस्सलाम अलैकुम हुसैन व अला इब्न हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला असहाबिल हुसैन व अला अली में इतने मुसरदा। मैं आपको एक नौ सुनाऊंगा। ज़ैनब जल खैमो पे खड़ी कहती थी रो रो, अब्बा से अब्बाओ घर लुटता है अम्मा का मेरी आके बचाओ, अब्बा से अब्बाओ खैमे भी जले कत ले हुए छोटे बड़े के सब, कुछ भी ना बचा अब, कुछ भी ना बचा अब। अल्लाह जलते हुए खैमों पे नईनों को हटाओ, आबा से अपाओ बैठे हुए है शाह के सीने पे सितंबर, हाथों में है खंजर, अल्लाह हाथों में है खंजर, भाई के गले से जरा खंजर तो हटाओ, आबा से अबाओ सर लुटता है भाई मैं देख रही थी, क्या दुख की घड़ी थी, अल्लाह क्या दुख की घड़ी थी, इस वक्त पुकारा सारा इमरात को आओ, आबा से अबाओ। माशाअल्लाह, मौला आपकी इस तवस्सुल को कबूल फरमाए, मौला आप लोगों को कामयाब और कामरान फरमाए और इंशाअल्लाह ज़ाकिरीन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में से करार दे और इंशाअल्लाह आपके वालिदैन पर खुसूसी रहम फरमाए मौला के, जो अच्छे तरीके से आपकी तरबियत कर रहे हैं, मौला के इब्ज़ामान में रहे, सलामत रहे। बड़ी खुशी होती है कि जब छोटे बच्चे ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, जो कि दर हकीकत ज़िक्रुल्लाह है, अल्लाह का ज़िक्र है, जब करते हैं ज़िक्र तो यकीनन ये सबसे पहले तो उनके वालिदैन के लिए बहुत बड़ी खुशी की बात होती है, चूँकि उनको अंदाज़ा हो जाता है कि जो तरबियत हम कर रहे हैं वो बच्चों में रसूख पैदा कर रही है। और उसके बाद तमाम मोमिनीन के लिए जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हुब्बदार है, शियायान है, मवालियान है, उनके लिए यकीनन एक खुशी की बात होती है कि जो आने वाले लोग हैं वो भी इस अज़ा के लिए तैयार है, क्योंकि ये अमानत है और अमानत को अमानतदार तक पहुंचाना ये मोमिन का फरीज़ा है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम। जी अली अलैहिस्सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह फरमाए, आपकी आवाज़ करबला में है, मौला को सलाम कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। सलाम मेरे मौला सरवर कुनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा। सलाम मेरे मौला हज़रत अली मुश्किल कुशा शरीफ। सलाम मेरे मौला हज़रत बीबी फातिमा। सलाम अल्लाह।
السلام میرے مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، السلام میرے مولا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، السلام میرے مولا حضرت سید غازی عباس علیہ السلام۔ مولا ہماری مشکلوں کو آسان کرو، بیماریاں دور فرما دو، پریشانیاں دور فرما دو۔ اے اللہ ہم پہ رحم کر، صدقہ دے محمد دا، صدقہ اولادی پاک اور قبلہ حضور اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیں۔ الہی آمین۔ مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، رزق اور ایمان میں برکت عطا فرمائے، مشکلات کو دور فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے، سلامت رہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جب چھوٹے بچے جب ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے ہیں تو سب سے بڑی خوشی کی بات ان کے والدین کے لیے ہے، اور اس کے بعد تمام محبین اہل بیت علیہم السلام کہ ان کو اندازہ ہو جائے کہ جو امانت اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں دی تھی، عظیم امانت ذکر امام حسین علیہ السلام اور محبت امام حسین علیہ السلام، اس کو ہم انتقال دے چکے ہیں۔ ہمارے بعد بھی کوئی لوگ ہے جو اس زنجیر کے کڑی میں شامل ہے۔ ایک کال کے مزید جواب دیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، شکریہ بھائی۔ جی بسم اللہ فرمائیں۔ جی السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم۔ السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین۔ مولا میری آواز آپ سن رہے ہوں گے، مولا بہت پریشان ہے، میرے مشکل حل کیجیے مولا۔ مولا جو بھی پریشان ہے دنیا میں سب کی مشکلوں کو آسان کریے مولا، ہم آپ کے عزادار ہیں مولا، میری زمین واپس دلائیے۔ اے میرے مولا شکر جمع ہے آپ کو لیے اکبر کا واسطہ مولا، ہم آپ کا شکرانہ کہاں منائیں گے مولا، میرے بچے کہاں رہیں گے مولا، میری فریاد کو سنیے مولا، جو بھی شیعہ حیدر کرار پریشان ہے ان کی پریشانیوں کو دور کریے مولا، میرا آسان کریے مولا، وقت کے امام کا جلد سے جلد ظہور ہو مولا، بہت مشکل میں ہے، اے میرے آقا، اے میرے مولا، اے فرزند زہرا، آپ کو آپ کی ماں کا واسطہ مولا، بہت پریشان ہے، وقت سے دور ہے مولا، میری مراد پوری کریے، جلد سے جلد ہماری زمین واپس کرائیے مولا، مولا اعجاز دکھائیے، ہم بہت بے بس مجبور ہو چکے ہیں مولا، کربلا کی زیارت کیسے کریں گے مولا، میری مدد کیجیے، الہی آمین۔ کوئی اعجاز دکھائیے مولا آپ کی تمام مشکلات کو حل فرمائے، اور جو بھی آپ کے مشکلات ہیں مولا آسانیاں فرمائے، اور انشاءاللہ سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وقت تقریباً ہمارے انتہا پر پہنچ چکا ہے، اور ایک دعا جو نہایت ہی ضروری اور لازمی ہے وہ ہے حجت دوران حضرت صاحب الزمان جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ظہور کے لیے، کیونکہ جو دنیا میں مشکلات ہے اس کا واحد اور تنہا حل حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کا ظہور ہے۔ تو آؤ مل کے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔